बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एरीज बुर्ज हमल। अब इस हफ्ते से आप लोगों की जिंदगी में कई हवालों से बेहतरी आने वाली है। आपकी बातचीत में अब बेहतरी आएगी, आपकी बात मानी जाएगी, आपकी बात सुनी जाएगी, आपकी बात को अहमियत दी जाएगी और आपको समझा जाएगा कि आप कहना क्या चाह रहे हो। इस हफ्ते आपकी सेहत बेहतर रहेगी। कोई बड़ी बीमारी तो नजर नहीं आ रही, लेकिन कुछ मामूली जिस्मानी परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। पैरों में सूजन हो सकती है, पिंडलियों में सुइयां चुभ सकती हैं, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ आपकी सेहत में बेहतरी आती चली जाएगी। और हां, चूंकि सैटर्न और जुपिटर रेट्रोग्रेड है, तो आपकी तबीयत में सुस्ती आ सकती है। घर से बाहर निकलें तो अपनी कीमती चीजों का आपने इस हफ्ते बहुत ख्याल रखना है। कोई कीमती चीज चोरी होने की वजह से आपका मूड खराब हो सकता है और इस वजह से आपकी अपने घर वालों के साथ बहस या तू तकरार हो सकती है। आप झगड़े में पड़ सकते हो। आपके 4th हाउस में सूरज और चांद के एक साथ होने की वजह से आपकी मकबूलियत में इजाफा होगा। आपकी इज्जत और एहतराम में भी इजाफा होगा। आपकी अपने इलाके के बड़े लोगों से मुलाकात होगी। आपके साथ अहम मामलात पर डिस्कशन हो सकती है। इस हफ्ते आप अपने कैरियर में मतलूबा नताइज हासिल कर पाओगे। आपका रुझान क्रिएटिव कामों की तरफ रहेगा और जो लोग क्रिएटिव काम करते हैं, मीडिया, सोशल मीडिया पर काम करते हैं, ग्राफिक डिजाइनिंग का काम करते हैं, वो लोग बहुत फायदे में रहेंगे। आपकी कम्युनिकेशन अब बेहतर होगी। वो शादीशुदा जोड़े जो औलाद का इंतजार कर रहे थे, अब उन्हें औलाद की खुशखबरी मिल सकती है। अगर आप इंटरनेट पर सर्फिंग करते हो तो आपकी मुलाकात कुछ ऐसे लोगों से हो सकती है जो आपके कामों में आपकी मदद कर सकते हैं। कारोबार में किस्मत आपका साथ देगी। कारोबार में आप मामूल से ज्यादा बेहतर रिजल्ट्स देख सकोगे। आपको इस हफ्ते तवक्को से ज्यादा आमदन हो सकती है। कर्ज लेना चाहते हैं तो उसके लिए वक्त अच्छा है, आप कर्ज के लिए अप्लाई कर सकते हो। इस हफ्ते से आपकी लव लाइफ में अब बेहतरी आएगी। आप दोनों की आपस में बातचीत बेहतर होगी। एक दूसरे को समझने का मौका मिलेगा, एक दूसरे की कुर्बत होगी। घर पर मेहमानों का आना जाना लगा रह सकता है, जिसकी वजह से स्टूडेंट्स का पूरा हफ्ता बेकार गुजर सकता है। लेकिन स्टूडेंट्स के लिए अब हालात बेहतर होना शुरू हो जाएंगे। अगर आप अपनी पढ़ाई की तरफ फोकस करोगे तो आपको मन चाहे रिजल्ट्स मिलना शुरू हो जाएंगे। टॉरस बुर्ज सौर। कैरियर के हवाले से अगस्त का यह हफ्ता बहुत बेहतर रहेगा। इसके साथ साथ मोहब्बत के मामलात भी कमाल के रहेंगे। नई मोहब्बतों का मौसम तो है, लेकिन संभल कर चलना होगा। धोखा होने के चांसेस भी बहुत ज्यादा हैं। डिटेल आगे चलकर, लेकिन आपको मोहतात रहना होगा, क्योंकि इस हफ्ते हवा में ही कुछ दोगलापन होगा। लोग आपके सामने कुछ और होंगे और पीठ पीछे कुछ और होंगे। आपके साथ आपके करीबी लोग रंग बदलते नजर आ रहे हैं। तो आप लोगों को इस हफ्ते अपने सोशल रिलेशंस में, दोस्तियों में और प्रोफेशनल रिलेशंस में मोहतात रवि से चलना होगा, संभल कर चलना होगा। हां, इस हफ्ते आपकी लव लाइफ बहुत बेहतर हो रही है। अगर आपका किसी के साथ मोहब्बत का रिश्ता है और आप शादी करना चाहते हो तो शादी की तरफ कदम बढ़ाने का ये एक अच्छा हफ्ता है। अगर आपकी लव लाइफ में दरार आ गई थी, आप दोनों का रिश्ता टूट चुका था, राबते खत्म हो चुके थे, तो अब आप लोगों का रिश्ता दोबारा से जुड़ सकता है। आप दोनों में दोबारा से मोहब्बत के जज्बात जाग जाएंगे। तो लव मैरिजेस के लिए भी ये वक्त बहुत अच्छा है और आने वाले दिनों में मोहब्बत के हवाले से हालात मजीद बेहतर होते चले जाएंगे। अगर आप खुद को किसी जगह फंसा हुआ महसूस कर रहे हैं, आपको ऐसा लग रहा है कि जैसे आप कहीं आके स्टक हो गए हो,
तो अब आपको इस बंद गली से निकलने की कोशिश भी करना होगी। आपको अपने लाइफस्टाइल चेंज करना होंगे। अब आप अगर हल्की सी कोशिश करोगे तो आपको अपने मकसद में कामयाबी मिलेगी। आपके अपने पार्टनर के साथ भी ताल्लुकात बेहतर होंगे। इस हफ्ते आपको फैमिली समेत कहीं किसी डिनर पर इनवाइट किया जा सकता है। अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो उसके लिए वक्त बहुत अच्छा है। अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो क्रिप्टो करेंसी में इन्वेस्ट कर सकते हो, प्लॉट खरीद के रख सकते हो। इस हफ्ते आपकी सेहत बहुत बेहतर रहेगी। आप अच्छी सेहत को एंजॉय करते हुए नजर आ रहे हो, लेकिन आप अपनी एनर्जी गलत डायरेक्शन में इस्तेमाल करके जाया भी कर सकते हो। तो आपके लिए बेहतर होगा कि आप अपना वक्त अपने दोस्तों और फैमिली के साथ गुजारें। फिजिकल एक्टिविटी में जा सकते हैं, बैडमिंटन खेल सकते हैं, क्रिकेट, वॉलीबॉल टाइप कुछ खेल खेल सकते हैं, ताकि आप फिजिकली एक्टिव रहो और किसी गलत किस्म की एक्टिविटी में ना जाओ। पैसों के मामलात में आपको मोहतात रहना होगा। अखराजात में मुसलसल इजाफा नजर आ रहा है। कई तरह के अखराजात आपके जहन में होंगे। आप सोचते रहोगे कि इतना खर्चा है, ये खर्चा है, वो खर्चा है, और ऐसी सोचें आपको परेशान कर सकती हैं। आप कई तरह की शॉपिंग कर सकते हो, लग्जरी आइटम्स खरीद सकते हो। ऐसे सब अखराजात से घर के लिए कुछ खरीदारी तो करेंगे, लेकिन आपका स्ट्रेस लेवल भी बढ़ जाएगा। ऐसी सूरत में आपको अपने एक्सपेंसेस कंट्रोल में रखने की कोशिश करनी होगी और आपको अपने खानदान के साथ आरामदेह और पुरसुकून जिंदगी गुजारनी चाहिए। आने वाले दिनों की आप प्लानिंग कर सकते हो, बच्चों के हवाले से प्लानिंग कर सकते हो। और हाँ, यह भी हो सकता है कि लोग आपके पास अपनी मसाइल लेकर आएं, तो आप उन्हें नजरअंदाज ही करना, क्योंकि अगर आप उन्हें सुनने बैठ गए तो आपका अपना सुकून भी खराब हो जाएगा। अगर आप लिटरेचर पढ़ने के शौकीन हो तो इस हफ्ते जरूरत से ज्यादा मुतालिया आपका ज़हनी दबाव बढ़ा सकता है और आपकी परेशानी की वजह बन सकता है। इस हफ्ते कोशिश यही कीजिए कि खुद को एक्टिव रखने की कोशिश करना, वरना फजूल किस्म की सोचें आपको ज्यादा परेशान कर सकती हैं। जो लोग बेरोजगार हैं उन्हें एक बेहतर जॉब मिल सकती है। इस हफ्ते आपको कामयाबियां बहुत मिलेंगी, तो इस हफ्ते को एंजॉय कीजिएगा। जाते जाते वीडियो को लाइक कर लें, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा। जेमिनी, ये वक्त आप लोगों के लिए कई हवालों से बहुत अहम है और अच्छा भी है। आप लोग अपनी फैमिली के लिए बहुत काम करोगे। अपने घर वालों को खुश रखने के लिए आप उनके लिए शॉपिंग भी करोगे। इस हफ्ते वो लोग बहुत फायदे में रहेंगे जो क्रिएटिव काम करते हैं। अगर आप मीडिया, सोशल मीडिया पर काम करते हो, ग्राफिक डिजाइनिंग का काम करते हो, राइटर हो, पेंटर हो, या ऐसा कोई काम करते हो जो क्रिएटिव काम है जिसमें आपकी तख्लीकी सलाहियतें इस्तेमाल होती हैं, तो इस हफ्ते ये सब लोग बहुत फायदे में रहेंगे। लेकिन जो कानूनी किस्म के काम करते हैं जैसे वकला, जजेस हजरात, ऐसे लोगों को अपने लिखने पढ़ने में बहुत मोहतात रहना होगा। इस हफ्ते आपको उन चीजों पर काम करने की जरूरत है जो आपकी सेहत में बेहतरी ला सकते हैं। इसके साथ साथ आपको अपने खुराक में बेहतरी लानी चाहिए। सब्ज पत्तों वाली सब्जियां ज्यादा खाना शुरू करें। अब आप खुद को ज्यादा एक्टिव महसूस करोगे। आपका ध्यान काम की तरफ बढ़ेगा। आप में एहसास से जिम्मेदारी बढ़ेगी। अगर आप गवर्नमेंट के किसी भी शोबे में काम कर रहे हैं तो इस हफ्ते आपके लिए कुछ अहम फैसले होने वाले हैं। आपको आला सतह पर नवाजा जा सकता है। आपको हुकूमत की तरफ से फ़वाइद और इनामात मिलेंगे जिससे आपकी इज्जत और मर्तबे में इजाफा होगा। फैमिली मेंबर्स के दरमियान मोहब्बत बढ़ेगी। बहन भाइयों के साथ ताल्लुकात बेहतर होंगे। अगर कहीं बहस मुबासा भी होगा तो आपके ताल्लुकात खराब नहीं होंगे। प्यार मोहब्बत वैसा ही रहेगा। वो शादीशुदा जोड़े जो औलाद के इंतजार में हैं, उन्हें औलाद की खुशखबरी मिल सकती है। आप लोग इस हफ्ते काफी एक्साइटेड रहोगे। स्ट्रेस लेवल नीचे आएगा।
آپ کا رجحان شاپنگ کی طرف زیادہ رہ سکتا ہے، لیکن آپ کو اپنے ایکسپینسز کنٹرول میں رکھنا ہوں گے، ورنہ آپ کا سٹریس لیول بڑھ بھی سکتا ہے، کیونکہ اس وقت سیٹرن بھی ریٹروگریڈ ہے، تو آپ کو ویسے بھی اداسی اور مایوسی رہ سکتی ہے۔ ویسے ایسی کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے۔ وہ جیمنائز جو ٹریڈ کر رہے ہیں انہیں اپنے مخالفین کی وجہ سے اس ہفتے پریشانی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آپ کو صبر اور حوصلے کے ساتھ بزرگوں کے مشورے سے ہی کوئی فیصلہ کرنا چاہیے۔ جیمنائز، آپ کو اس ہفتے نئی بزنس اپرچونٹیز بھی ملیں گی، آپ کوئی نیا کاروبار بھی شروع کر سکتے ہو، اور اگر آپ کہیں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہو تو اس کے لیے بھی یہ وقت بہت اچھا ہے۔ کام کے سلسلے میں سفر بھی کرنا پڑ سکتا ہے، اور اس سفر سے آپ کو فائدے بھی ہوں گے۔ آپ کے نئے لوگوں سے تعلقات بنیں گے۔ جو جیمنائز مقابلے کے امتحان کی تیاری کر رہے ہیں انہیں امتحانات میں کامیابی کے لیے سخت محنت کرنا ہوگی، اور جو طلباء ہائر لیول کی ایجوکیشن لے رہے ہیں انہیں کچھ اپس اینڈ ڈاؤن کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ کینسر، برج سرطان، یہ ہفتہ آپ لوگوں کے کیریئر کے لیے ایک شاندار ہفتہ رہے گا۔ اس ہفتے آپ کو اپنے کاموں میں بہتری نظر آئے گی، آسانیاں محسوس کریں گے، اپنے اندر اپنی ذات میں آپ لوگ ایک بہتری محسوس کرو گے۔ آپ جو بھی کام کر رہے ہیں، جس بھی سیکٹر میں کام کر رہے ہیں، آپ کو نئی اپرچونٹیز ملیں گی، آپ کے نئے لوگوں کے ساتھ تعلقات بنیں گے، اور ظاہر ہے ان تعلقات سے آپ کو فائدے بھی ملیں گے۔ لیکن اگر کہیں نہ کہیں آپ کو اپنے کاموں میں تاخیر نظر آئے تو آپ نے اکتاہٹ، بیزاری یا سٹریس میں نہیں آ جانا۔ آپ نے اپنے اس جذباتی پن کو اپنے اوپر زیادہ حاوی نہیں ہونے دینا، ورنہ اس کے علاوہ آپ کو اس ہفتے بہت سی پازیٹیو چیزیں ملیں گی۔ آپ کے ذہن میں کام کو بہتر کرنے کے حوالے سے بہت سے بہتر آئیڈیاز آئیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے بات کرنے کا انداز بہت بہتر ہوگا۔ لوگ آپ کی بات سنیں گے، سمجھیں گے، آپ کی بات کو اہمیت دیں گے۔ تو اس ہفتے آپ نے اپنے پلانز پر کام کرنا ہے۔ اس ہفتے کو آپ نے فارغ بیٹھ کے ضائع نہیں کرنا۔ یہ ہفتہ لو لائف کے حوالے سے بھی ایک بہتر ہفتہ رہے گا۔ اس ہفتے وہ رشتے بھی دوبارہ جڑ سکتے ہیں جو رشتے ٹوٹ چکے تھے، رابطے ختم ہو چکے تھے، رشتوں میں کھٹائی آ گئی تھی، لیکن اب آپ لوگوں کے حالات بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے۔ روٹھوں کو منانے کے لیے یہ وقت بہت اچھا ہے۔ آپ لوگ واپس ایک نئی انرجی کے ساتھ، ایک نئے جوش کے ساتھ دوبارہ سے ایک دوسرے کو مل پاؤ گے۔ شادی اور منگنی کے لیے بھی یہ وقت بہت اچھا ہے۔ اس ہفتے آپ نے اپنے ماضی میں جو غلط فیصلے کیے تھے وہ آپ کے لیے پریشانی کی وجہ بن سکتے ہیں۔ اگر پرانے مسئلے دوبارہ سر اٹھانا شروع کر دیں تو آپ کو جذبات کی بجائے ہوش و حواس میں رہتے ہوئے مسئلے کی حل کی کوشش کرنی چاہیے۔ آپ کو اپنے فیملی ممبرز کے ساتھ زیادہ وقت گزارنا چاہیے، ورنہ اگر حالات زیادہ خراب ہو گئے تو آپ بالکل ہی اکیلے پڑ جاؤ گے، اور آپ صحیح غلط میں فیصلہ بھی نہیں کر پاؤ گے۔ غصہ کنٹرول میں رکھنا ہوگا۔ آپ کو اس ہفتے غصہ زیادہ آ سکتا ہے۔ اگر آپ کسی سینئر پوزیشن پر ہو تو آپ ورک لوڈ کی وجہ سے بھی پریشان ہو سکتے ہو، تو پریشان نہیں ہونا، کیونکہ آپ اپنے کاموں کو اب آسانی سے مکمل کر پاؤ گے۔ تو زیادہ کام دیکھ کر آپ نے پریشان نہیں ہونا۔ اگر آپ کوئی نیا کام، نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں تو اس حوالے سے بھی یہ وقت بہت اچھا ہے۔ پارٹنرشپ پر کوئی کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں تو آپ شروع کر سکتے ہیں، اس کے لیے بھی حالات سازگار ہیں۔ یہ پورا ہفتہ ہر طرح کے کام کے حوالے سے آپ کے لیے بہت اچھا رہے گا، موافق رہے گا، سازگار رہے گا۔ اسٹوڈنٹس کو اس ہفتے تعلیم میں کسی قسم کی مشکل کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ لیو، برج اسد، اب آپ لوگوں کی کمیونیکیشن بہت بہتر ہوگی۔
آپ لیڈر ہو تو آپ لیڈر بنتے ہوئے نظر آ رہے ہو، آپ لیڈر بن کے دکھاؤ گے، آپ کی بات میں بہت اثر رہے گا، آپ اپنے مخالفین پر بھاری رہو گے۔ اس ہفتے آپ نے تیز مثالوں والے کھانوں سے بچنا ہے، ورنہ آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانا پڑ سکتا ہے۔ پیسوں کے حوالے سے یہ ہفتہ بہت اچھا رہے گا۔ وینس اور مارس کا ملاپ آپ کو بھرپور مالی فائدے دے گا۔ جو نیو لوگ سٹاک مارکیٹ میں کام کرتے ہیں ان کے لیے یہ ہفتہ بہت فائدے لانے والا ہے۔ آپ کو اپنی سوچ سے زیادہ پروفٹ ہو سکتا ہے۔ اب آپ ان سورسز سے بھی پیسہ کما سکتے ہو جن کے بارے میں آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ ہاں، اگر آپ انویسٹمنٹ کرنے کے موڈ میں ہو تو آپ کو اس ہفتے کوئی بڑی سرمایہ کاری نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ بڑی سرمایہ کاری میں آپ کو نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ تو بہتر یہی ہوگا کہ چھوٹی چھوٹی انویسٹمنٹ کرتے رہیے اور پیسہ کماتے رہیے۔ بڑی چھلانگ ماریں گے تو نقصان ہو سکتا ہے اور پھر نقصان بھی بڑا ہوگا، لیکن کمال کی اچھی بات یہ ہے کہ آپ کو اس ہفتے زیادہ فائدہ ہوگا۔ آپ نے جلد بازی میں کوئی بڑی سرمایہ کاری نہیں کرنی۔ آپ ایک کام کے ساتھ کوئی نیا کام بھی شروع کر سکتے ہو، لیکن آپ نے پارٹنرشپ پر کوئی بھی نیا کام شروع نہیں کرنا۔ شادی شدہ جوڑوں کو بھی سمجھداری سے، صبر و تحمل کے ساتھ گھر کے معاملات چلانے ہوں گے۔ آپ کے اپنے سینئرز کے ساتھ تعلقات بہتر ہوں گے، اپنے افسران کے ساتھ تعلقات بہتر ہوں گے، اپنے والدین کے ساتھ رشتوں میں بہتری آئے گی۔ گھر کے بڑوں کے ساتھ اگر آپ کے کچھ اختلافات تھے تو وہ بھی ختم ہو جائیں گے۔ روٹھوں کو منانے کے لیے یہ وقت بہت اچھا ہے۔ تو اگر کوئی ناراض ہے تو آپ کو بات کر کے اس سے منا لینا چاہیے۔ جن نیو لوگوں کے عدالتوں میں کیسز چل رہے ہیں انہیں ٹف ٹائم مل سکتا ہے، لیکن فیصلہ ہو جائے گا۔ اسٹوڈنٹس کے اس ہفتے نئے دوست بنیں گے اور آپ لوگ مل بیٹھ کر ایک دوسرے سے سیکھنے کی کوشش کرو گے۔ شادی بیاہ کے لیے یہ وقت بہت اچھا ہے۔ اگر آپ کے گھر میں کوئی فیملی ممبر شادی کی عمر کو پہنچ گیا ہے تو اس کی شادی منگنی طے ہو سکتی ہے۔ گھر میں پارٹی کا سا ماحول بنا رہے گا۔ آپ کے اپنے رشتے کی بات چل سکتی ہے۔ اگر رشتے کی بات چل رہی تھی تو شادی طے ہو سکتی ہے۔ اس ہفتے آپ کے ان لوگوں کے ساتھ بھی تعلقات بہتر ہوں گے جن کے ساتھ آپ کے ماضی میں ریلیشنز خراب ہو گئے تھے۔ اس ہفتے آپ کافی ایکسپریسو رہو گے۔ آپ ہر فورم پر اپنے دل کی بات کھل کے کہہ سکو گے۔ جو اسٹوڈنٹس کسی بھی مقابلے کے امتحان کی تیاری کر رہے ہیں انہیں اس ہفتے کامیابی ملے گی۔ بس آپ نے چپ کر کے اپنے کام میں لگے رہنا ہے۔ اللہ آپ کو کامیابیاں عطا فرمائے۔ امیگریشن کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی یہ وقت بہت اچھا ہے، آپ اپلائی کر سکتے ہو۔ ورگو، برج سملا، اس ہفتے آپ لوگوں کے لیے بہت سی پازیٹیو چیزیں ہونے جا رہی ہیں۔ اب آپ پرانے مسائل سے جان چھڑوا سکو گے۔ بڑی عمر کے ورگوز کے لیے یہ ہے کہ آپ نے لوگوں کی باتوں کو زیادہ سیریس نہیں لینا۔ ایک کان سے سنیں اور دوسرے کان سے نکال دیں۔ اس ہفتے آپ کو ایسا محسوس ہو سکتا ہے کہ نئی چیزیں سیکھنے کے لیے آپ بوڑھے ہو چکے ہو۔ تو ایسی صورت میں زیادہ سوچنے کی بجائے آپ کو اپنی صلاحیتوں پر بھروسہ کرنا چاہیے، اور یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ آپ بہت کریٹیو لوگ ہو۔ آپ عمر کے کسی بھی حصے میں کچھ بھی سیکھ سکتے ہو، تو آپ نے اپنے کام پر ہی فوکس رکھنا ہے۔ اس ہفتے آپ کے اخراجات میں اضافہ ہوگا، لیکن اچھی بات یہ ہے کہ اسی ہفتے میں آپ کی آمدنی میں بھی نمایاں اضافہ ہوگا۔ تو آپ اپنی مالی زندگی میں ایک بیلنس لا پاؤ گے۔ اگر خرچے بڑھیں گے تو آپ کی آمدن میں بھی اضافہ ہوگا۔ اگر آپ نے قرض لے رکھا تھا تو اس ہفتے آپ قرض اتار سکو گے۔ اتنی آمدن ہوگی کہ آپ قرض اتارنے کی پوزیشن میں آ جاؤ گے۔ اس ہفتے آپ اپنے خاندان میں ہم آہنگی لا سکو گے۔ اگر آپ کے فیملی ممبرز کی آپس میں کہیں نہ کہیں کھٹ پٹ چل رہی تھی تو اب آپ لوگوں کے حالات میں بہتری آئے گی۔ اپنے خاندان میں آپ کی پوزیشن مضبوط ہوگی۔ اب آپ لوگ بہت کیئرنگ رہو گے۔
अपने साथ जुड़े रिश्तों की बहुत केयर करोगे। अब आपकी लव लाइफ में भी बेहतरी आएगी, रिश्तों में प्यार बढ़ेगा। इस हफ्ते आपकी तबीयत काफी खुशगवार रहेगी। अगर कोई बीमारी थी तो आप अब सेहतयाब हो जाओगे। आप अपने अंदर एक तब्दीली महसूस करोगे, सेहत बेहतर होना शुरू हो जाएगी। जो लोग स्पोर्ट्स में हैं, किसी भी किस्म की आप कोई गेम करते हो, आप लोग बहुत एक्टिव रहोगे। काम की जगह पर आपकी काबिलियत की तारीफ की जाएगी। आपके सीनियर्स आपके काम की तारीफ करेंगे, आपके काम को सराहा जाएगा, आपके काम करने के अंदाज को पसंद किया जाएगा। आपकी तरक्की हो सकती है, आपका इंक्रीमेंट लग सकता है। स्टूडेंट्स के लिए यह हफ्ता बहुत अच्छा रहेगा। आप लोग अपनी पढ़ाई में मसरूफ रहोगे, आपका ध्यान अपनी पढ़ाई की तरफ ही रहेगा और आप कामयाब रहोगे। लिब्रा, बुर्जे मीज़ान, इस हफ्ते आपको काफी नई अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी, तो अब आपको खुलकर खेलना होगा। अपने कामों में आपने बहुत एक्टिव रहना है। इस हफ्ते आपके पास काम के बाद भी इतना वक्त बचेगा कि आप उस वक्त में वो काम भी कर सकते हो, वो अपने शौक भी पूरे कर सकते हो जिन कामों के लिए आप एक लंबे अरसे से प्लानिंग कर रहे थे। जैसे कहीं आप टूर पर जा सकते हो, कोई पेंटिंग बना सकते हो, घर का कोई काम कर सकते हो, और ये सब काम करते वक्त आप न सिर्फ एंजॉय करोगे बल्कि आप लोग बहुत एक्टिव भी रहोगे। अगर आप किसी मसले में फंसे हुए थे तो आपको अपने बड़े बहन भाइयों से तवक्को से ज्यादा मदद मिलेगी, जिसकी वजह से आप उस मुसीबत से निकल सकोगे। तो आपको अपने बहन भाइयों से किसी किस्म की अगर हेल्प चाहिए हो तो आपको बिला रोक टोक कह देना चाहिए, क्योंकि वो भी आपकी मदद करके खुशी महसूस करेंगे। इस हफ्ते लव लाइफ कुछ ज्यादा अच्छी नहीं होगी। इस हफ्ते आपको गुस्सा बहुत आएगा। आपके जहन में तरह तरह के शकूक व शुबहात पैदा होंगे जो आप दोनों के रिश्तों में खिंचाव की वजह बन सकते हैं, लेकिन ऐसी सूरत हाल ज्यादा देर तक नहीं चलेगी। अगले हफ्ते से आप लोग हालात में बेहतरी देखोगे, फिर सब मामूल पर आ जाएगा, रिश्ते में प्यार बढ़ेगा, एक दूसरे की कुर्बत नसीब होगी, फिर सब अच्छा होगा। लेकिन इस हफ्ते हालात टफ एंड टाइट ही रहेंगे। लेकिन अच्छी बात यह है कि इस हफ्ते आप नए रिश्तों में बंध सकते हो, नई मोहब्बत में भी गिरफ्तार हो सकते हो। जो लोग अपना कोई बिजनेस कर रहे हैं वो लोग इस हफ्ते बहुत कामयाब रहेंगे। मुलाजमत पेशा लोगों की इनकम बढ़ेगी। तो आपके लिए मशवरा यही है, आपको किसी इन्वेस्टमेंट की तरफ जाना चाहिए, लेकिन कोई छोटी सरमायाकारी कीजिएगा। लेकिन कोई छोटी सरमायाकारी करना, अगर आप मौजूदा काम के साथ कोई नया काम शुरू करना चाहते हैं तो आपको उस काम की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि आने वाले दिनों में नए कामों के हवाले से हालात बहुत अच्छे हो जाएंगे। इस हफ्ते आपको अचानक से कहीं से पैसा मिल सकता है। अब आपकी शोहरत बढ़ेगी, खानदान में इज्जत मिलेगी। जुपिटर रेट्रोग्रेड है तो आपको कुछ रुकावटों का सामना भी करना पड़ सकता है, जिसकी वजह से आप अपना कॉन्फिडेंस लूज कर सकते हो। आपके जहन में बहुत से शकूक व शुबहात आएंगे, जिसकी वजह से आपको परेशानी का सामना रह सकता है। तो हकीकत में कोई परेशानी नहीं होगी, बस ये दो सितारे उल्टी चाल चल रहे हैं, जिसकी वजह से आप परेशान रह सकते हो। तो आप खुश रहो और इस हफ्ते को खुशी से एंजॉय भी करो। स्कॉर्पियो, बुर्जे अकरब, इस हफ्ते आप काफी मामलात में बेहतरी देखोगे, लेकिन आपको बहुत से मामलात में एहतियात करना होगी। दफ्तर में, काम की जगह पर आपको अपने सीनियर्स के साथ ताल्लुकात बनाकर रखने होंगे। काम की जगह पर मामलात कशीदा हो सकते हैं। क्रिएटिव काम करने वाले, मीडिया, सोशल मीडिया पर काम करने वालों के लिए हालात काफी बेहतर रहेंगे। लव लाइफ में बहुत बेहतरी आएगी। दोस्तों के साथ गपशप अच्छी रहेगी। आप बहुत एक्टिव रहोगे। जिन स्कॉर्पियंस के कानूनी किस्म के मसाइल चल रहे थे, अदालतों में केसेस चल रहे थे, अब आपको उन केसेस में कामयाबियां मिलेंगी।
یہ ہفتہ پیسوں کے حوالے سے ایک بہتر ہفتہ رہنے والا ہے۔ اگر پہلے پیسوں کے حوالے سے مسائل چلے آ رہے تھے تو اس ہفتے آپ ان مسائل پر قابو پا لو گے۔ اسی ہفتے میں آپ کہیں انویسٹمنٹ بھی کر سکتے ہو اور اس انویسٹمنٹ سے آپ کو اچھا پروفٹ بھی ہوگا۔ بس آپ نے احتیاط یہ کرنی ہے کہ آپ نے اپنے دوستوں یا رشتہ داروں کے ساتھ اپنی مالی حیثیت اور پیسوں سے متعلق کوئی بھی بات شیئر نہیں کرنی۔ اگر آپ ایک کاروبار کے ساتھ کوئی نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی یہ وقت اچھا ہے، آپ کوئی نیا کام شروع کر سکتے ہیں۔ کام کی جگہ پر دوسروں کی کمیاں کوتاہیاں آپ کو پریشان کر سکتی ہیں۔ آپ دوسروں کی پریشانیاں اپنے سر لے سکتے ہو، تو اگر ایسی صورتحال پیدا ہو بھی جاتی ہے تو آپ نے درگزر سے کام لینا ہے، دوسروں کی پریشانیاں اپنے سر پر آپ نے سوار نہیں کرنی۔ اگر آپ بے روزگار ہو تو آپ کو جاب کے لیے کوششیں تیز کرنی ہوں گی، کیونکہ اس وقت اگر آپ کوشش کرو گے تو آپ کو ایک بہتر جاب مل سکتی ہے۔ آپ کو اپنے رشتوں میں بہت سے معاملات کو سنبھل کر لے کر چلنا ہوگا۔ رشتوں میں خرابیاں ایک عرصے سے چلی آ رہی ہیں تو آپ کو ابھی بھی سنبھل کر ہی چلنا ہوگا۔ آپ کے مخالفین ابھی بھی آپ کے خلاف ہی ہیں اور خلاف ہی رہیں گے، تو آپ کو ان سے محتاط ہی رہنا ہوگا۔ دوستوں کی بھرپور سپورٹ آپ کے ساتھ رہے گی۔ آپ دوستوں کے ساتھ بہت ایکٹیو بھی رہو گے، پارٹی بھی کرتے نظر آ رہے ہو۔ اسکارپین اسٹوڈنٹس بھی اس ہفتے دوستوں کے ساتھ ہی زیادہ وقت گزارتے نظر آ رہے ہیں۔ سیجیٹیریس، برج قوس، اس ہفتے میں آپ کو کئی طرح کی اپرچونٹیز ملیں گی۔ جو لوگ کاروبار کر رہے ہیں انہیں بڑی کامیابیاں ملنے والی ہیں۔ آپ لوگ اس ہفتے پہلے سے زیادہ پیسہ کما سکو گے اور آپ بچت بھی کر سکو گے۔ اگر قرض لیا ہوا تھا تو قرض ادا کرنے کی پوزیشن میں آ جاؤ گے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ قرض لینا چاہتے ہو تو آپ کو قرض مل جائے گا۔ نئی انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو لازمی کیجیے گا، اس انویسٹمنٹ سے آپ کو فائدہ بھی ہوگا۔ آپ اس سرمایہ کاری سے اچھے پیسے کما سکو گے۔ اس ہفتے آپ اپنے فائنانس میں نئے دلچسپ حالات دیکھو گے۔ بڑی انٹرسٹنگ سچویشن رہے گی، لیکن آپ کی مالی حالت پہلے سے کہیں زیادہ مضبوط دکھائی دے رہی ہے۔ اگر آپ شراکت پر کوئی کام شروع کرنا چاہتے ہو تو اس کے لیے وقت بہت اچھا ہے۔ آپ کوئی نیا کام شروع کر سکتے ہو۔ اگر آپ بے روزگار ہو تو جاب تلاش کرنا شروع کر دیں، آپ کو جاب مل سکتی ہے۔ اس وقت آپ کو تھوڑی سی کوشش سے جاب مل سکتی ہے۔ اس ہفتے آپ کی پرسنل لائف کے حوالے سے کوئی پرانا راز کھل سکتا ہے اور اس کی وجہ سے آپ کو کچھ مسائل کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے۔ تو اگر ایسی کوئی صورتحال ہے تو کسی دوسرے کے راز کھولنے سے پہلے ہی آپ خود ہی اسے بتا دو جس سے آپ کو ڈر ہے، یا پھر آپ اپنی غلطی تسلیم کر لو تاکہ کوئی بڑا مسئلہ بنے ہی نہیں۔ لو لائف میں بہت بہتر چیزیں سامنے آئیں گی۔ آپ نئے رشتوں میں بن سکتے ہو۔ ویزا امیگریشن کے حوالے سے وقت بہت اچھا ہے۔ اگر آپ اپلائی کرنا چاہتے ہو تو لازمی اپلائی کر دو، ابھی یہ وقت بہت اچھا ہے۔ صحت کا بہت خیال رکھیے گا۔ صحت کے حوالے سے آپ کو کچھ مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، ذہنی دباؤ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ صحت کی خرابی کو آپ نے نظر انداز نہیں کرنا۔ اگر کوئی مسئلہ ہے تو آپ نے ڈاکٹر کو لازمی دکھانا ہے، کیونکہ آگے چل کر یہی مسئلہ ایک بہت بڑا مسئلہ بن سکتا ہے، تو آپ ڈاکٹر کو لازمی دکھائیں۔ کیپریکارن، برج جدی، آپ کو اس ہفتے کئی اہم فیصلے کرنا ہوں گے جس کی وجہ سے آپ کو پریشانی رہ سکتی ہے۔ اگر آپ کو کوئی فیصلہ کرنے میں دشواری کا سامنا ہے تو کسی ایسے بندے سے مدد لیں جو آپ سے عمر میں، تجربے میں بڑا ہو۔ خاندان میں اگر کوئی ناراض تھا تو روٹھوں کو منانے کے لیے یہ وقت بہت اچھا ہے۔ گھر میں سبھی کے ساتھ آپ کا رشتہ اچھا رہے گا۔ بہن بھائیوں کے ساتھ رشتہ مضبوط ہوگا۔ صحت اچھی رہے گی۔
इस हफ्ते ऐसा कोई मसला नजर नहीं आ रहा। जिंदगी को सही तरीके से चलाने के लिए हमें वक्तन फवक्तन पैसों की जरूरत रहती है। इसके बावजूद आप अभी तक पैसा जमा करने की तरफ नहीं आ रहे और ये बात आपके लिए इन फ्यूचर परेशानी की वजह बन सकती है। तो आपको अभी सेविंग लाजमी करनी चाहिए। जो स्टूडेंट्स हायर लेवल की एजुकेशन ले रहे हैं वो बहुत कामयाब रहेंगे। अगर आप किसी दूसरे मुल्क में जाके पढ़ना चाहते हो तो आपको लाजमी अप्लाई करना चाहिए, आपका काम बन जाएगा। आपके घर या आपके खानदान में बच्चे की पैदाइश हो सकती है। खानदान में नए मेहमान की आमद से घर में जश्न का माहौल रहेगा। पूरे खानदान को एक साथ मिल बैठने का मौका मिलेगा, साथ वक्त गुजारने का मौका मिलेगा। आप घर के लिए कुछ शॉपिंग कर सकते हो। मुलाजमत पेशा कैप्रिकॉन्स को अपने कैरियर में बेहतरी नजर आएगी। आपकी मनचाही जगह पर आपका ट्रांसफर हो सकता है। जॉब स्विच करना चाहते हैं तो उसके लिए भी ये वक्त बहुत अच्छा है। आप जॉब स्विच कर सकते हो, लेकिन आपको अपने सीनियर्स के साथ ताल्लुकात बेहतर बनाना होंगे। इस हफ्ते आपको नई जॉब अपॉर्चुनिटीज भी मिलेंगी। एक्वेरियस बुर्ज दल, ये हफ्ता नए मामलात के हवाले से बहुत अच्छा रहेगा। अगर आप कोई नया काम, कोई नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं तो लाजमी शुरू कीजिए, अब वक्त बहुत अच्छा है। शराकत पर काम करने के हवाले से भी यह वक्त बहुत अच्छा है। माली हवाले से, पैसों के मामलात के हवाले से यह हफ्ता बहुत अच्छा जाएगा। एक्वेरियंस को इस हफ्ते अपने शरीक हयात की आबाई जायदाद से वरासत का कुछ हिस्सा मिल सकता है। वो शादीशुदा जोड़े जो औलाद का इंतजार कर रहे थे, उन्हें अब औलाद की खुशखबरी मिल सकती है। इस हफ्ते आपको ख्वाब भी आएंगे और ख्वाब भी सच्चे आएंगे। आपको आने वाले हालात के बारे में ख्वाब में दिखाया जा सकता है। इस हफ्ते आप अपनी फैमिली के साथ मजहबी सफर पर जाने का कहीं प्लान बना सकते हो। लव लाइफ के हवाले से अच्छी बात यह है कि आप लोग नए रिश्तों में बंधते हुए नजर आ रहे हो। अगर किसी की शादी लेट थी तो उसका भी रिश्ता तय हो सकता है। बस आपको कोशिशें तेज करना होंगी, लेकिन काम हो जाएगा। शादीशुदा लोगों की जिंदगी में अब बेहतरी आएगी, रंजिशें दूर होंगी। अगर झगड़े चल रहे थे तो वो झगड़े खत्म होंगे, एक दूसरे को समझने का मौका मिलेगा। वो कारोबारी लोग जो एक अरसे से अपनी कारोबारी एक्टिविटीज को बढ़ाने के लिए इंतजार कर रहे थे, अब उन लोगों के लिए वक्त अच्छा है। आप लोग अपने कारोबार को एक्सपेंड कर सकते हो। आपको अपने कारोबार के हवाले से कोई अच्छी खबर मिल सकती है। अब आप लोगों की क्रिएटिव एबिलिटीज में निखार आएगा। अब आपको तरक्की भी मिलेगी और आप पैसा भी कमा पाओगे। रूहानी तौर पर आप काफी स्ट्रांग रहोगे। अब आप वज़ाइफ और दुआएं करते हुए भी नजर आ रहे हो। अब आपकी दुआएं भी कबूल होंगी। तो आपने फोकस्ड रहना है और जिक्र अज़कार करते रहना है, आपको फायदा जरूर होगा। स्टूडेंट्स भी बहुत अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा करेंगे। आप लोग इस हफ्ते अपने फ्यूचर प्लान्स पर काम करते हुए नजर आ रहे हो। जिन लोगों की आंखों के मसले थे, अब उन लोगों को उस मसले से भी रिलीफ मिलेगा। पाइसिस बुर्ज हूत, इस हफ्ते काम के सिलसिले में आपको किसी ना किसी सफर पर जाना पड़ सकता है और ये सफर आपको थका देगा, लेकिन ये सारी थकावट उस वक्त खत्म हो जाएगी जब आप उस सफर के दौरान अच्छे खासे पैसे कमा लोगे। यानी ये सफर वसीलाए ज़फर रहेगा। इस हफ्ते आपका पार्टी का भी मूड बन सकता है। अगर आप पार्टी करने का सोच रहे हैं तो अपने करीबी दोस्तों को कॉल करें और पार्टी एंजॉय करें। वो लोग जो आपके खिलाफ कुछ साजिशें कर रहे थे, अब वो एक्सपोज हो जाएंगे। सब कुछ खुल के आपके सामने आ जाएगा। इस हफ्ते आपकी बातचीत बहुत जबरदस्त रहेगी। आपकी पर्सनैलिटी में एक निखार आएगा और आप बहुत जज्बाती भी रहोगे। इस हफ्ते कोई खास काम किए बगैर आप अपने फैमिली मेंबर्स की तवज्जो आसानी से हासिल कर पाओगे। इस हफ्ते आप अपने कामों में बहुत कामयाब रहोगे। आप अपने मुकाबले में आने वाले सभी लोगों को पीछे छोड़ दोगे और इससे
آپ کا کانفیڈنس لیول بڑھے گا۔ اگر آپ کا عدالت میں کوئی کیس چل رہا تھا تو اب اس کا فیصلہ آپ کے حق میں آنے کے امکان بہت زیادہ ہیں۔ جو لوگ بے روزگار ہیں انہیں اس ہفتے کوئی ایک بہتر جاب ملنے کا امکان ہے، تو آپ کو اس ہفتے جاب کے لیے کوشش لازمی کرنی چاہیے، کیونکہ اس ہفتے آپ کا کام بن سکتا ہے۔ جو لوگ سنگل ہیں ان کا رشتہ طے ہو جائے گا یا رشتے کی بات چل نکلے گی۔ ویسے بھی اس ہفتے آپ کو محبت کا بخار چڑھا رہے گا، آپ محبت میں بہت ایکسائٹڈ رہو گے۔ اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ہفتہ بہت خاص رہے گا۔ اس ہفتے آپ کو اپنی سستی قربان کرنا ہوگی اور اپنی پڑھائی کی طرف زیادہ فوکسڈ رہنا ہوگا۔ فزیکل ایکٹیویٹیز میں حصہ لیں اور اپنی پڑھائی پر توجہ دیں۔ اگر آپ کسی دوسرے ملک میں سیٹل ہونا چاہتے ہو تو آپ کو ویزا امیگریشن کے لیے لازمی اپلائی کرنا چاہیے۔ اگر ابھی آپ پلان بنا رہے ہو تو آپ اپنے ڈاکومنٹس اکٹھے کرنا شروع کر دو، کیونکہ آگے اس حوالے سے ٹائم مزید اچھا آنے والا ہے۔ تو جاتے جاتے ویڈیو کو لائک کر لیں، انفو چنکس کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔